फिर उसके बाद ये भी सही बुखारी में ही आती है। और ये जो दुआ है ना जो मैं बता रही हूँ, वो किसी मरीज के पास मिलने जाते हैं हम, वहां बैठ के भी उसके लिए भी दुआ किया करें। ये वाली उनके लिए कर सकते हैं, और जिस पे भी हम दम कर रहे हैं उसके लिए भी, खुद के लिए भी कर सकते हैं। यह है अज़हिबिल बास रब्बन नास इश्फी व अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउक शिफा ला युगादिरु सक़मा। तो ये वाली दुआ भी आप पढ़ें। उसके बाद इसी तरह से जो अभी हमने पढ़े उसी तरह की ये भी दुआ है। इमसहिल बास रब्बन नासी बियदिका शिफा ला काशिफ लहु इल्ला अंत। तो ये भी बेहतरीन दुआ है। देखिए सही बुखारी में ही है, ऑथेंटिक ही है। अच्छा, ये भी बहुत लोगों को बहुत ज्यादा फायदा हुआ, मैंने सुना है। ये दुआ ये है, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। ये जो दुआ है वो अक्सर गम वगैरह होता है हमें, तो उस वक्त भी पढ़ने कहा गया है। वैसे गम के लिए और भी कई एक दुआएं हैं जो मेरे वेबसाइट पे मौजूद है। वैसे आजकल वेबसाइट पे मुझे बहुत सारी चीज़ें डालने अलाउ नहीं कर रहे, तो मैंने फेसबुक वगैरह पे डाला हुआ है, तो वहाँ भी आपको दुआएं मिलेगी। तो ये वाली दुआ भी आपने पढ़नी है, कौन सी, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। ये वाली दुआ देखें, जब आप मरीज के पास जाते हैं तो जब भी हॉस्पिटल में जा रहे हैं या फिर आप किसी के घर जा रहे हैं, तो उसके लिए भी, या बच्चा बीमार है या कोई भी बीमार है घर का फर्द, तो उसके लिए भी ये दुआ करें, अस्सलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियक। यशफियक बोलेंगे तो ठीक है, वरना अगर एक आदमी के लिए बोल रहे हैं तो यशफियक। वैसे हम लास्ट में पॉज ही कर देते हैं, और अगर लड़की है तो यशफियकी। तो ये वाली दुआ आपने 7 मर्तबा पढ़नी है, यानी मरीज के सामने ये आपने 7 मर्तबा पढ़नी है। और ये भी बहुत ही बेहतरीन दुआ है। औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मातिल्लती ला युजाविज़ुहुन्ना बर्रुन वला फाजिरुम मिन शर्रि मा खलक, और सो ऑन आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर क्या है, तो ये वाली भी आपने पढ़नी है दुआ। तो ये बहरहाल सही नहीं है, लेकिन हसन के दर्जे पे आती हैं, तो इसे भी कुछ असर है जिसको, उसने तो ज़रूर ये पढ़नी ही पढ़नी है। फिर ये वाली हसन के दर्जे में आती है, औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन गज़बिही व शर्रि इबादिही व मिन हमाज़ातिश शयातीन व अन यहदुरून। तो ये वाली दुआ भी आप पढ़ें, इससे भी फ़र्क पड़ता है इंशाअल्लाह। अच्छा, मैंने ये यहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ रखी हुई है। अक्सर स्टूडेंट कहते हैं कि हमारे घुटनों में दर्द है, पैर में दर्द है, या कहीं पे भी सीने में दर्द है, शोल्डर में दर्द है, तो क्या करें? आप सपोज आपके पैर में दर्द है, जहाँ दर्द हो रहा है वहां 3 मर्तबा आपने बिस्मिल्लाह पढ़ना है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, उस जगह पे हाथ रख के फिर 7 मर्तबा आऊज़ बिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु। ये 7 मर्तबा हाथ वहीं पे रख के आपने पढ़ना है, और ये अमल आपने कंटिन्यू करना है। 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार, जब तक जाता नहीं है वो दर्द तब तक पढ़ना है। इंशाअल्लाह बहुत असर करती है, लेकिन पूरा अल्लाह पे तवक्कुल करें। ये नहीं होना चाहिए कि पता नहीं होगा या नहीं, तो फिर उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा उसका। अल्लाह पे तवक्कुल करके इस दुआ को पढ़े, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होता है, ख़ास तौर से जिसे दर्द वग़ैरह की तकलीफ़ है। तो इसीलिए मैंने ये यहाँ पर रखी हुई, क्योंकि अक्सर लोगों को दर्द होता है और वो समझते हैं कि हमारे ऊपर जादू किया गया है, जिन्नात का असर है। और कभी-कभी वो उस वज़ह से भी होता है, हो सकता है वो जिन्नात की वज़ह से या जादू की वज़ह से हो, लेकिन फिर भी ये भी दुआ जो है वो हमें रेगुलरली पढ़नी चाहिए। अगर कोई तकलीफ़ है जहाँ पर भी, वहाँ पर हाथ रख के ये दुआ पढ़ें। तो यहाँ पर मैंने कुछ हमारी प्लेलिस्ट वगैरह हैं वो रखी हुई है, खुलासे कुरान, रुकिया। यहाँ पर देखिए मैंने जो नज़र की दुआ है उसका लिंक यहाँ पर रखा हुआ है। 2 लिंक है, एक वेबसाइट का है मेरे और एक आरक्यू का। फिर रुकिया शरैया वहाँ पर यूट्यूब में भी है और मेरे वेबसाइट पे भी है। तो यूट्यूब का मैंने यहाँ पर लिंक रखा हुआ है,
کیونکہ یہاں پر اگر میں ساری چیزیں لنک دے دوں تو پھر وہ جگہ نہیں ملے گی، اس لیے میں نے یہاں پر لکھتی ہوں۔ پھر ہمارا جو خلاصہ قرآن ہوا تھا اس کا بھی میں نے لنک رکھا ہوا ہے، یہ ویڈیو ہے یہاں پر، یہ آڈیو کا لنک ہے، اور یہ جو 2023 میں ہمارا خلاصہ قرآن ہوا تھا اس کا بھی ہم نے یہاں پر لنک رکھا ہوا ہے۔ تو قرآن سے جڑے رہیں، ساری تکلیفیں دور ہوتے رہے گی انشاءاللہ، اور غم جو بھی ہے وہ سب چلا جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ اس میں آپ بزی رہیں گے۔ پھر مفہوم قرآن جو ہمارا چل رہا ہے اس کے کچھ ویڈیوز یہاں پر رکھے ہوئے، تو اس کا بھی لنک ہے، اور مفہوم قرآن کے آڈیوز کا لنک یہاں پر ہے، ویڈیو کا اوپر رکھا ہوا ہے، آڈیو کا نیچے، اور بھی کچھ لنک میں یہاں پر شیئر کرنے والی ہوں، انشاءاللہ وہ پورا نہیں کر پائی میں۔ اب آپ بولیں گے کہ یہ سب میں نے کہاں سے لیا ہوا ہے، تو یہ مراجع ریفرنسز جتنے بھی ہیں وہ میں نے یہاں پر آپ کو لنک دے دی ہوں، آپ جا کے چیک کر سکتے ہیں کہ میں نے آتھینٹک چیز بتائی ہوں یا ان آتھینٹک، تو یہاں پر آپ کے لیے پروف ہے، تو وہ کلک کریں گے تو آپ اس پیج پہ پہنچ جائیں گے، اور وہ دعا آپ کو وہاں پر مل جائے گی۔ تو یہاں پر یہ ساری چیزیں تھی شیئر کرنی، اور اتنا وقت نہیں کہ ہم ترجمے کے ساتھ اس کو بتائیں کہ کیا ترجمہ ہے، اور اتنا ٹائم تو نہیں ہے ہمارے پاس، تو یہ زیادہ کچھ ہے نہیں، آپ کو ڈر لگ رہا ہوگا کہ اتنا سارا ہم کیسے کریں، لیکن انشاءاللہ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اتنا بھی کچھ ٹائم نہیں لگتا ہے، آنکھیں ڈرتی ہیں لیکن منہ بات کرتے رہتا ہے، اوکے، تو منہ ہلنے چاہیے آپ کے، ڈرے نہیں، جلدی جلدی ہو جائے گا جب آپ ہیبٹ ڈالیں گے انشاءاللہ، 1 مہینے میں دیکھیں اسپیڈ کیسی ہو جاتی ہے، لیکن سمجھ کے آپ پڑھیں گے تو اور زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور ایک یہ بات یہ نہیں سمجھے کہ اس رقیہ نے مجھے شفا دیا، ہمیشہ یہ سمجھے کہ یہ میں ایک ٹول یوز کر رہی ہوں، شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے، میں نے کوشش کی ہوں، اللہ نے شفا دے دی، یہ سب ریسرچ کر کے میں نے بنایا ہوا ہے۔ میں نے سوچی کسی کی ویب سائٹ سے بتا دوں کہ یہ دعا پڑھے، یہاں سے یہ پڑھے، لیکن ہر ایک نے الگ الگ چیزیں رکھی ہوئی تھی، میں نے وہ ساری چیزیں اکٹھی لے لی تاکہ کسی بھی طرح کا، پتہ نہیں کس طرح کا جادو کیا ہوا یا کس طرح کے جن آئے ہوئے، تو ہر طرح کی چیز اس میں انکلوڈیڈ ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی چیز نہ پوچھنے کی ضرورت ہے، نہ کسی کے پاس جانے کی ضرورت ہے، نہ کسی کو کال کرنے کی ضرورت ہے، بس میں کہہ رہی ہوں 1 سے 2 مہینے، کسی کو 1 مہینے میں اثر ہو جاتا ہے، اب میں نے جس سسٹر کا بتائی تھی آپ کو، ان کا 1 مہینے میں اثر ہو گیا تھا، حالانکہ ان کو جادو بھی تھا، جنات کا بھی اثر تھا، اور مجھے لگ رہا تھا ان کو نظر بھی ہے، کیونکہ وہ جو فیملی میں وہ سب سے اچھی، مطلب اچھے کھاتے پیتے خاندان میں ہو گئی تھی، وہ انہیں اچھا ہسبینڈ مل گیا تھا، باقی ان کے جو بھائی بہن تھے جو بھی ہے وہ ابھی تک تھوڑے غریبی میں ہی ہیں، تو مجھے ایسا لگا کہ وہ بھی ہو سکتا ہے ان کو، تو سارا ان کو 1 مہینے میں الحمدللہ انہوں نے کہا کہ بہت فرق پڑا، اور وہ حالانکہ میرے پاس روتی تھی، بولتی تھی میں کیا کروں، میں جان دے رہی ہوں، میں جا رہی ہوں کنویں میں خود ہی مار رہی ہوں، مجھے نہیں جینا ہے، بہت روتی تھی، لیکن الحمدللہ الحمدللہ اللہ نے ان کو ہدایت بھی دے دی، اور بہت ساری ایسی خواتین تھی جنہوں نے کال کیا، لیکن ایک یاد رکھے میں راکھی نہیں ہوں، میں کسی پہ رقیہ وغیرہ نہیں کرتی، بس میرے جو اسٹوڈنٹ میرے ساتھ بات کرتے ہیں ان کو ہی میں کچھ حل بتا دیتی ہوں، اور جو میرے رشتہ دار ہیں وہ اگر کچھ پوچھ لیں تو ان کو میں بتاتی ہوں، ویسے میں خود راکھی نہیں، میں یہ کرتی ہوں کہ اگر کسی کا بہت زیادہ ہے ان کو تو پہلے میں کہتی ہوں اس کو خود پڑھنے کی کوشش کرے، اگر وہ نہیں کر پاتے کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ زیادہ دیندار نہیں ہے تو پھر میں وہ راکی کا نمبر دے دیتی ہوں، لیکن پتہ ہے مجھے پتا چلا کہ وہ جو راکی جو جاتے تھے ان کے پاس، حالانکہ میں وہ راکی کو کبھی ملی بھی نہیں ہوں، نہ ہی میں نے کبھی دیکھا ہے، مجھے بس آتھینٹک سائٹ سے ان کا نمبر ملا تھا، انہوں نے کسی جس کے پاس میں نے بھیجا ان کو پوچھ بھی رہے تھے کہ آپ کس نے بتایا میرا نمبر، تو بولے کہ کیسے، بولے میں ان کو جانتا ہی نہیں، تو مجھے پتا بھی نہیں کون ہے وہ، لیکن میں نے نمبر دیا، آتھینٹک ہے ماشاءاللہ، انہوں نے بہت اچھے سے علاج کیا، لیکن ان کی جو فیس تھی وہ بہت ہائی فیس انہوں نے لی تھی، کچھ ایسے 20,000 25,000 ان کی فیس تھی، لیکن وہ ماشاءاللہ اچھے کھاتے پیتے جو تھے لوگ انہوں نے دے دیے، تو یہ ممکن نہیں ہوتا ہے کہ اتنی بڑی فیس ہم کسی راکی کو دیں، اور وہ جو راکی ہے ان کا کام ہی یہی ہے، ان
की जो फैमिली का जो खर्चा है उसी पे चलता है, तो ये भी हम नहीं कह सकते कि वो गलत कर रहे हैं, क्योंकि वो पूरा टाइम उनके लिए लगा रहे हैं, तो उनका टाइम कंज्यूम होता है, इसलिए वो इतना फीस लेते हैं। बहरहाल वो जो जिनके पास मैंने भेजी थी उनके पास से तो पॉजिटिव रिजल्ट आए थे। बहुत ज़्यादा एकदम से ऐसा लगता है ना कि वो खुद नहीं कर सकते, तो ही मैं बोलती हूँ राखी को कॉल करें, वरना मैं इसके खिलाफ हूँ। मैं कहती हूँ कि आपके पास कुरान है, हदीस है, उससे लें। अब अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए और इजी मैंने कर दिया है। मैं पहले क्या करती थी, मैं कहीं से कुछ आयत बता देती थी, फिर बोलती थी जाओ ये वेबसाइट पे, आधे इधर है आधे उधर है, ये होता था। अब वो तकलीफ में बेचारा वो यहाँ जाए वहाँ जाए, तो इसीलिए अब ये जो हमारी थर्सडे क्लास हुई थी तब से लेके अभी तक, अभी एंड तक आपकी क्लास शुरू होने तक मैं इस पे ही काम कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह ये वाली पीडीएफ आपसे सबसे शेयर की जाएगी। मैं कहती हूँ इसको बस पढ़ लें, खुद होके पढ़े और फायदा है, नहीं पढ़ सकते तो किसी और को बोले पढ़ने के लिए, घर वालों को। और दूसरे किसी के पास भी न जाएं, न किसी को कॉल करें, न मुझे करें, न किसी को करें। मैं चाहती हूँ खुद ही अपना इलाज करें। अल्लाह ने हमारे लिए इलाज दे दिया है, हर बीमारी का इलाज दिया है। तो इलाज कुरान में है, हदीसों की बुक में है, वहाँ से हमने ढूंढ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। और भी कई चीज़ें मिल सकती है फ्यूचर में, तो वो भी हम शेयर कर देंगे। तो जितना हो सके, जितना जादू और जिन्नात का था वो मैंने शेयर कर दी।